इस वाक़े में अगर हम मुझसे पूछें कि क्या मुझे लगता है मंतकी अंजाम पे पहुंचेगा, कोई सजा मिलेगी, हरगिज नहीं मिलेगी। इस वालदा का आज का बयान सबसे पहली कड़ी है इस सिलसिले में कि सरदार को ना सिर्फ माफ किया जाएगा, बल्कि चूंकि वो पावर स्ट्रक्चर के अंदर मुख्तलिफ तरीकों से अपना किरदार निभाते हैं, शायद वो उनकी साख को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन उस लड़की का किरदार मरने के बाद भी तार तार किया जाएगा। बिल्कुल ऐसे ये बताएं कि गैरत के नाम पर कत्ल की गई बानो की वालिदा का वीडियो बयान सामने आया है। बानो की वालिदा ने बेटी का कत्ल दुरुस्त और सरदार को बेकसूर करार दिया है। बानो को बलोची रस्म व रिवाज के मुताबिक सजा दी गई है, ये कहना है बानो की वालिदा का। और उनकी जानिब से मजीद ये भी कहा गया कि फैसले में सरदार शेरबाज सातकजई का कोई कसूर नहीं है। अपील करती हूँ कि सरदार शेरबाज सातकजई और दीगर को जल्द अज जल्द रिहा कर दिया जाए। तो ये जो इशू है ज़ाहिर है इस वक्त ये काफ़ी ज़्यादा ज़ेरे बहस है, और सबसे पहले ये वीडियो मंजर आम पर आती है और सबके दिल दहला देती है, क्योंकि जिस बेदर्दी के साथ इस वीडियो में एक औरत और मर्द का कत्ल होते हुए देखा गया है। 15 लोग आते हैं गाड़ी भर के और लड़की को कहते हैं कि वो दूर जाकर खड़ी हो जाए, फिर वो अपनी जबान में थोड़ी बहुत गुफ्तगू करते हैं और उसके बाद हम देखते हैं फायर चलने की आवाज़ आती है। और ज़ाहिर है इसकी पूरी डिटेल जब आई तो लोगों की जानिब से काफ़ी ज़्यादा इस पर रिएक्शन भी आया। अब हुआ क्या कि फौरी हमने देखा कि हुकूमत हरकत में आई और सरकार की मुद्दत में मुकदमा भी दर्ज हुआ। 15 में से 11 मुल्जिमान पकड़े गए और बताया गया कि ये जिरगा हुआ, उसमें ये फैसला हुआ और उसके बाद ये फैसले के ऊपर अमल दरामद इस तरीके से हुआ। अब बहुत सारे इशू ये आए, जब बात हुई तो पता ये चला जी, ये भी कहा गया, एक वर्जन ये भी सामने आया कि जो सरदार है जिसने जिरगा मुनक्किद किया और जिसके फैसले की वजह से ये कत्ल हुआ, कहा गया कि जनाब ये फैसला तो उसने किया ही नहीं। दूसरी बार ये कहा गया ये तो गांव वालों की मर्जी थी। इस तरह के बयानात सामने आने के बाद अब जो लेटेस्ट डेवलपमेंट हुई है इस केस में वो ये हुई है कि गैरत के नाम पर कत्ल की गई बानो की जो वालिदा हैं उनका वीडियो बयान आ गया, क्योंकि सब ये जानना चाह रहे थे कि जो वरसा हैं, जो घर वाले हैं, उनका क्या मौकिफ है। तो बानो की वालिदा ने बेटी का कत्ल दुरुस्त करार दिया है और सरदार को बेकसूर करार दे दिया। ये एक बड़ी अचंभे की बात है। एक माँ अपनी बेटी का इस बेदर्दी से होने वाला कत्ल दुरुस्त करार दे रही है और सरदार को बेकसूर यहाँ पर साबित कर रही है और कहती है कि बलोची रस्म व रिवाज के मुताबिक ये सजा दी गई है। एक मुतवाज़ी निज़ाम चल रहा है जिस मुल्क में आपका आइन भी मुतहरिक है, जिस मुल्क में तमाम तर अदालतें आज़ाद हैं, फैसले कर रही हैं, जिस मुल्क का कानून जो है वो पूरी तरह से नाफिजुल अमल है, वहाँ पर एक मुतवाज़ी निज़ाम के तहत ये फैसले हो रहे हैं और इस तरीके से कत्ल हुआ है। इस वक्त मैं बात करना चाहूंगी सारे इशू पर कि अब ये जो इशू है, अब ये जो सारी डेवलपमेंट है, ये क्या मोड़ इख्तियार कर रही है, क्या ये किसी प्रेशर में आकर बयान दिया गया है, क्या जो मुल्जिमान हैं उनको बेकसूर साबित करने की कोशिश की जा रही है। बात करूंगी इस वक्त मारिया हमारे साथ मौजूद है, मारिया मेमन, सीनियर एंकर पर्सन। मारिया, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि हम तो ये अभी तो हम ये प्रोसेस ही नहीं कर पा रहे हैं कि कैसे इस तरीके से दिन दहाड़े कत्ल हो गया, इसको कत्ल ही कहा जाएगा, जबकि माँ ये कह रही है कि बिल्कुल रस्म रिवायत के मुताबिक जो है वो सजा दी गई है। एक माँ ये ऐसे कैसे कह सकती है? आप कैसे ऐसे रीड कर रही हैं मारिया? देखिए सदफ, मेरा ख्याल है आप और मैं, हम बड़े शहरों में रहने वाले लोग जिनके इर्द गिर्द खानदान में इस तरह के वाक़यात नहीं होते हैं, और मैं किसी ऐसी शख्स लड़की को नहीं जानती जिसको गैरत के नाम पे कत्ल किया गया हो, और यकीनन आप भी नहीं जानती होंगी क्योंकि जिस तरह के हम इलाके में पले बड़े हैं। लेकिन मैंने जब से वाकया हुआ है तो बहुत सारी खवातीन से ऐसी बात की है जो कि ऐसी औरतों को जानती हैं जिनकी गैरत के नाम पे उनको कत्ल किया गया है। मेरा नहीं ख्याल था कि ये बहुत बड़ी तादाद होगी, लेकिन ये वो लोग हैं जो हमारे इर्द गिर्द ही बसते हैं और उनके ऐसे एक्सपीरियंसेस हैं जहाँ पे वो किसी को जानते हैं डायरेक्टली या किसी को इनडायरेक्टली जानते हैं, ऐसी लड़की को जिसका गैरत के नाम पे कत्ल किया गया हो। ये तो चूंकि फुटेज के ऊपर आ गया, ये फिल्म हो गया, तो हमें ज्यादा शौक लगा। लेकिन अगर आप अपने इर्द गिर्द लोगों से बात करें तो आपको पता चलेगा कि गैरत के नाम पे कत्ल करने का ट्रेंड हमारी सोच से कहीं ज्यादा, हमारी तवक्कुआत से कहीं ज्यादा है। ये जो माँ की वीडियो आप मुझे दिखा रही हैं और पूरी कौम भी इस वक्त देख रही है, उस माँ की इस पूरे पावर डायनामिक्स में बेचारी की क्या स्टैंडिंग है, उसके पास क्या लेवरेज है, वो क्या एक ताकतवर सरदार के अगेंस्ट जा सकती है, क्या वो पूरे पिदरशाही निजाम के अगेंस्ट जा सकती है। इसके दो पहलू है कि या तो वो बेचारी सदमे में है लेकिन वो बेबस है और उसको अपने इर्द गिर्द मर्दों की बात मानते हुए ये पैगाम जारी करना पड़ा होगा। उसका दूसरा पहलू है कि वो चूंकि इस पिदरशाही निजाम की पैदावार है,
اسی وجہ سے وہ سوشلی کنڈیشنڈ اس طرح سے ہے کہ وہ بھی واقعی اپنی بیٹی کے اس فیل کو غلط جانتی ہوگی اور اس قتل کو صحیح سمجھتی ہوگی. دونوں صورتحال کے اندر یہ ماں ایک بے بس ماں ہے، ایک ایسے نظام کی پیداوار ہے، ایک ایسے نظام میں اس کو رہنا ہے، اس کی اور بھی اولاد ہوگی، اس کو اس اپنے قبیلے کے اندر بھی رہنا ہوگا. اس سردار جو کہ بہت طاقتور ہے، اور وزیر اعلیٰ صاحب کی پریس کانفرنس میں پتہ چل گیا کہ پوری سرکار کس کے ساتھ کھڑی ہوگی، اس ماں کے ساتھ، اس لڑکی کے ورثاء کے ساتھ تو نہیں ہوگی. اور پہلا جو آج کا یہ بیان ہے، یہ قدم ہے اس طرف جہاں پہ آگے بڑھ کے یہ پورا خاندان اس بیٹے کو معاف کرے گا جس نے اپنی بیٹی کو، جس نے اپنی بہن کو اس طرح سے گولیوں کا نشانہ بنایا ہے. اور یہ ایسا دہائیوں سے ہوتا آیا ہے، بلکہ صدیوں سے ہوتا آیا ہے. بہت ساری حکومتیں آئی. ٹھیک ہے، آئی اگری کہ وہاں پہ کچھ ظاہر ایسے معاملات ہیں جس طرف آپ نے اشارہ بھی کیا، لیکن اب تو ریاست کی مدعیت میں مقدمہ، سرکار کی مدعیت میں مقدمہ درج ہو گیا ہے. آپ نے خود بھی ذکر کیا، اور جس طریقے سے وزیر اعلیٰ نے پریس کانفرنس کی، پہلا ورژن انہوں نے کہا جی حقائق بتانے ضروری ہیں کہ اصل واقعات یہ تھے. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ جب آپ کی سرکار آپ کے ساتھ کھڑی ہے تو پھر تو انصاف کے تقاضے پورے ہونے چاہیے، حقائق سامنے آنے چاہیے. یہاں سے ایک شروع سے ہی ورژن نظر آ رہا ہے جی کہ سردار جو ہے اس کی کوئی انوالومنٹ نہیں تھی، سردار نے فیصلہ نہیں دیا. اب ماں کہہ رہی ہے سردار بے قصور ہے، تو وہ موقع پر موجود نہیں تھا. تو یہ تو ایک پہلے سے ہی ماحول بنایا جا رہا ہے، کیس آگے بڑھنے سے پہلے ہی ماحول بنایا جا رہا ہے. کیا یہ عدالتوں میں ایکسیپٹیبل ہوگا آپ کے خیال میں؟ دیکھیے، اگر ایسا ماحول نہیں بھی بنایا جا رہا ہوتا صدر، تمہارے ملک کے اندر نظام عدل اس طرح سے ڈیزائن کیا گیا ہے کہ وہ خواتین کو انصاف نہیں دیتا ہے. بہت سارے ایسے ہائی پروفائل کیسز ہیں جہاں پر ایسا ماحول نہیں بنایا گیا اور اس قاتل کے خلاف پورا معاشرہ کھڑا ہو گیا، پوری سوسائٹی کھڑی ہو گئی، لیکن وہاں پر بھی انصاف تک پہنچنے میں اتنی دیر لگ گئی. نور مقدم کا کیس ہمارے سامنے موجود ہے، ہم سب جانتے ہیں. 2 دن پہلے دوبارہ ایک میڈیکل بورڈ بنا ہے تاکہ اپیل کی اسے گھر والوں نے کہ اس کو معافی دے دی جائے. تو جہاں ایسا ماحول نہیں بھی ہوتا وہاں پر بھی دیکھیں بلوچستان کا میں بار بار بات کرتی ہوں کہ ہم سب اس کو بلوچ روایات، بلوچی سرداروں کے ساتھ نٹھی کر رہے ہیں. یہ معاملہ صرف بلوچستان کا نہیں ہے، اس ملک کے طول و عرض میں ہے. جنوبی پنجاب میں بیٹھے ہوئے بہت سارے آدمی آج سوچ رہے ہوں گے کہ بالکل ٹھیک ہوا اس لڑکی کے ساتھ. پختونخوا کے اندر وہ لوگ جنہوں نے اپنی بیٹیوں کو غیرت کے نام پہ مانا ہے، کہ آپ کا خیال ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ فیل غلط ہے، وہ اس ماں کے ساتھ، اس پورے خاندان کے ساتھ اس وقت کھڑے ہوں گے؟ یہ چونکہ کیمرے کے اوپر آ گیا بلوچ سردار، بالکل ایک ظلم ہے، لیکن یہ پورے پاکستان کے اندر اس سوچ کے بہت سارے لوگ ہیں جو سوچ کو سپورٹ بھی کرتے ہیں اور شاید آگے بڑھ کے اس فیل کو صحیح بھی سمجھ رہے ہوں گے. اور ایسے لوگ ہمارے نظام انصاف کے اندر بھی موجود ہیں، ایسے لوگ ہمارے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے اندر بھی موجود ہیں. اگر ہم کبھی پولیس کے پاس جا کے FIR درج کراتے ہیں تو پولیس کا پہلا رویہ کیا ہوتا ہے، ان کا پہلا رد عمل کیا ہوتا ہے؟ کیا وہ اس وکٹم خاتون کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں یا وہ گھر والوں کو کہتے ہیں کہ جا کے صلح کر دیں؟ ریممبر وہ GT روڈ والا جو واقعہ تھا تو کہا ہی گیا تھا پولیس کی طرف سے کہ بھائی رات کے اس ٹائم پہ نکلیں گی تو ایسے واقعات تو ہوں گے. اس کیس کے بارے میں زیادہ نہیں جانتی، لیکن میں یہاں بیٹھ کر پھر بھی آپ کو کہہ سکتی ہوں کہ اس طرح کے کیسز کے اندر بہت دفعہ پولیس ہی لوگوں کو یہ انکریج کرتی ہے کہ گھر والی بات میں جو معاملہ ہے آپس میں طے کر لیں، معافی تلافی کر لیں، صلح کر لیں. تو اس واقعے میں اگر ہم مجھ سے پوچھیں کہ کیا مجھے لگتا ہے منطقی انجام پہ پہنچے گا، کوئی سزا ملے گی؟ ہرگز نہیں ملے گی. اس والدہ کا آج کا بیان سب سے پہلی کڑی ہے اس سلسلے میں کہ سردار کو نہ صرف معاف کیا جائے گا بلکہ چونکہ وہ پاور سٹرکچر کے اندر مختلف طریقوں سے اپنا کردار نبھاتے ہیں، شاید وہ ان کی ساکھ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن اس لڑکی کا کردار مرنے کے بعد بھی تار تار کیا جائے گا. بالکل ایسے یہ